मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, एक रिवायत में आता है कि एक मर्तबा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, औरतों को तो बहुत सवाब मिल गया, मर्दों के बारे में भी कुछ इरशाद फरमाइए। ये सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम मुस्कुराए और फरमाया, जब मर्द अपनी बीवी का हाथ पकड़कर उसे मानूस करता है तो उसके लिए एक नेकी लिख दी जाती है। जब मर्द प्यार से अपनी औरत के गले में हाथ डालता है तो उसके हक में 10 नेकियां लिख दी जाती हैं। जब वो अपनी बीवी से मुबाशरत करता है तो उसके लिए दुनिया और जो कुछ दुनिया के अंदर है उससे अफजल होता है। और जब वो गुस्ल करता है तो बदन के जिस हिस्से से पानी गुजरता है उसके लिए हर बाल के बदले में एक नेकी लिख दी जाती है और एक गुनाह माफ़ हो जाता है और मजीद एक दर्जा भी बुलंद कर दिया जाता है। और गुस्ल करने के बदले में जो चीज़ दी जाती है वो दुनिया और उसके अंदर की चीज़ों से बहुत बेहतर होती है। और बेशक अल्लाह ताला इस अमल पर फ़ख्र करता है और फरिश्तों से कहता है कि मेरे बंदे की तरफ देखो कि ऐसी ठंडी रातों में गुस्ल जनाबत के लिए उठा है और ये इस बात पर यकीन रखता है कि मैं इसका रब हूँ। तुम इस बात पर गवाह रहो कि मैंने इसको बख्श दिया। प्यारे दोस्तों, जमा की हुई दौलत कभी साथ नहीं जाती, लेकिन दौलत कमाने के लिए अगर गुनाह किया जाए तो वो ज़रूर साथ जाता है। खुशियाँ अगर पैसों से हासिल होती तो यकीन करें कभी कोई गरीब का बच्चा खुश ना होता। प्यारे दोस्तों, जब तुम किसी को अपनी ज़िंदगी का चांद बनाओगे तो वो तुम्हें तारे ज़रूर दिखाएगा। जो शख्स दूसरों की तकलीफ़ पर बेचैन ना हो उसको इंसान कहना ही इंसानियत की तौहीन है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, किसी को चाहो तो दिल से चाहो, ज़ुबान से नहीं। और किसी पे गुस्सा करो तो सिर्फ ज़ुबान से करो, दिल से नहीं। बेहतरीन इंसान अमल से पहचाना जाता है, क्योंकि अच्छी बातें तो दीवारों पर भी लिखी होती हैं। दौलत एक ऐसी दीवार है जो हर अमीर की कमियों को अपने अंदर छुपा लेती है और गरीब की गरीबी ही उसकी सबसे बड़ी कमी है जो छुपाए नहीं छुपती। प्यारे दोस्तों, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दौर में एक दिन एक शख्स अपनी बीवी की वजह से बहुत दुखी था। चाहता था कि मुझे इजाज़त मिले और मैं बीवी को 2-4 थप्पड़ लगा दूं। चुनांचे वो शख्स हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास अपनी बीवी की बदअखलाक़ी की शिकायत करने के लिए हाजिर हुआ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने उसकी बात सुनी और फरमाया, देखो वो तुम्हारी बीवी है, वो तुम्हारे लिए खाना पकाने वाली खानसामा की तरह है जो तुम्हारे लिए खाना बनाती है, तुम्हारे कपड़े धोने वाली धोवन है, तुम्हारे बच्चों को दूध पिलाने वाली दाई है और वो तुम्हारे दिल को सुकून देती है। तुम उसकी वजह से हराम कामों से बचते हो, इसलिए उसे दरगुजर और माफ़ कर दिया करो। प्यारे दोस्तों, गरीब से अकड़कर मिलना और अमीर से मिलते हुए मुस्कुराहट सजा लेना ये अच्छा किरदार नहीं बल्कि बदतरीन मक्कारी है। कुछ रिश्ते किराए की मकान की तरह होते हैं, उन्हें जितना मर्जी सजा लो, चमका लो, देखभाल कर लो, कभी अपने नहीं होते। 2 बातें हमेशा याद रखना, हद से ज़्यादा खुशी और हद से ज़्यादा गम कभी किसी को मत बताना, क्योंकि दुनिया हद से ज़्यादा खुशी पर नज़र और हद से ज़्यादा गम पर नमक ज़रूर लगाती है। प्यारे दोस्तों, लोग नसीहत से नहीं ठोकरों से सबक लेते हैं, क्योंकि नसीहत तो अक्सर एक कान से दाखिल होकर दूसरे कान से बाहर निकल जाती है, मगर ठोकर तो सीधे दिल पर लगती है। प्यारे अजीज़ों, हर रिश्ते की कदर करें और खूब करें, आखिर एक एक करके सबको ही चले जाना है, पीछे तो बस पछतावा और यादें रह जाती हैं। लोग रिश्तों को तो छोड़ देते हैं मगर बहस करना नहीं छोड़ते। वक्त अच्छा हो या बुरा बदलता ज़रूर है, इसलिए अच्छे वक्त में कुछ ऐसा बुरा मत करो कि बुरे वक्त में अच्छे लोग तुम्हारा साथ छोड़ दें।
ضروری نہیں کہ کچھ غلط کرنے سے ہی دکھ ملے، حد سے زیادہ اچھا ہونے کی بھی قیمت چکانی پڑتی ہے۔ وفا سیکھنی ہے تو موت سے سیکھو، جو ایک بار اپنا بنا لے تو پھر کسی اور کا ہونے نہیں دیتی۔ اس رشتے کو وہیں چھوڑ دو جہاں کسی تیسرے انسان کو خوش کرنے کے لیے آپ کو تکلیف دی جا رہی ہو۔ اکیلے رہ جاتے ہیں ایسے لوگ جو خود سے زیادہ دوسروں کی فکر کرتے ہیں۔ دوست کو دولت کی نگاہ سے مت دیکھو، کیونکہ وفا کرنے والے دوست اکثر غریب ہوتے ہیں۔ اصلی دولت روپے پیسے میں نہیں، بلکہ اچھی بیوی کے دل کی سکون بھری دعاؤں میں ہے۔ جو شخص اپنی بیوی کو خوش رکھتا ہے وہ کبھی سکون سے محروم نہیں رہتا۔ بیوی کی مسکراہٹ گھر کی سب سے بڑی دولت ہے۔ جو مرد اپنی بیوی کو ہنساتا ہے وہ دنیا اور آخرت دونوں میں خوشحال رہتا ہے۔ مال اور دولت کا خزانہ اس شخص کے گھر میں ہوتا ہے جو اپنی بیوی کی عزت کرتا ہے۔ دوسروں کو عزت دینے والا انسان کبھی خالی ہاتھ نہیں رہتا۔ جو مرد بیوی کے دل کو ٹھیس پہنچاتا ہے اس کا رزق کم ہو جاتا ہے، اور جو اس کا دل جیت لیتا ہے اس کا رزق بڑھتا ہی جاتا ہے۔ پیارے دوستو، بیوی کی دعائیں سونے سے بھی زیادہ قیمتی ہوتی ہیں، اور یاد رکھیں جو شخص اپنی بیوی کے دل سے نکلی ہوئی دعا کا حقدار بن گیا اس کے دروازے پر دولت خود چل کر آتی ہے۔ ویسے تو دولت کمانے کے ہزاروں راستے ہیں، مگر اصل دولت اس گھر میں ہوتی ہے جہاں شوہر اپنی بیوی کو عزت دیتا ہے۔ بیوی اگر خوش ہو تو گھر جنت بن جاتا ہے، اور اگر بیوی روٹھ جائے تو دولت بھی بیکار لگتی ہے۔ پیارے دوستو، اصل خوشحالی بینک بیلنس نہیں بلکہ بیوی کی محبت اور اہمیت ہے۔ یہ دولت کبھی ختم نہیں ہوتی۔ جو شخص بیوی کی بات کو سنجیدگی سے سنتا ہے اس کی تقدیر میں برکت لکھ دی جاتی ہے۔ بیوی کے آنسو شوہر کی بدقسمت ہوتے ہیں، اور اس کی خوشی اور شوہر کی سب سے بڑی کامیابی ہوتی ہے۔ اللہ اس شوہر کے رزق میں برکت ڈال دیتا ہے جو اپنی بیوی کو ستانے کے بجائے اس کے دل کو سکون دیتا ہے۔ بیوی کی خدمت کرنا عبادت ہے، اور عبادت ہمیشہ رزق کے دروازے کھول دیتی ہے۔ بیوی کی عزت کرنے والا شخص دنیا کے ہر کونے میں عزت پاتا ہے، اور یہی اصل دولت ہے۔ دولت مند وہ نہیں جس کے پاس سونا چاندی، روپے گاڑی یا مکان بنگلہ ہو، بلکہ اصل دولت مند وہ ہے جس کی بیوی اس کے ساتھ خوش اور مطمئن ہو۔ شوہر کی نیک نیتی اور بیوی کی دعائیں مل کر دولت اور سکون کے دروازے کھول دیتی ہیں۔ پیارے دوستو، جو شخص اپنی بیوی کے لیے نرم دل رکھتا ہے اس کے لیے دنیا ہمیشہ آسان ہو جاتی ہے۔ بیوی کی قربانی کو ماننا اصل دولت ہے۔ جو شوہر اس کی قربانیوں کو سمجھے اس کے گھر سے برکت کبھی نہیں جاتی۔ اصل خوشحالی اچھے کپڑوں اور مکانوں میں نہیں بلکہ بیوی کے مطمئن دل میں ہے۔ دولت بیوی کے دل میں چھپی وہ محبت ہے کہ جو اسے پالے تو اس کے لیے دنیا کی ساری نعمتیں آسان ہو جاتی ہیں۔ یاد رکھیں، دولت ہاتھوں کی کمائی سے نہیں بلکہ بیوی کی دعا اور خوشی سے بڑھتی ہے۔ تو پیارے دوستو، دولت صرف جیب میں نہیں ہوتی، دولت بیوی کے دل، اس کے صبر اور سکھ دکھ میں اس کے ساتھ دینے میں چھپی ہے۔ اس کی انچاہی باتوں کو برداشت کرنے اور اس کی طرف سے ملنے والے وقت غصے کو پینے میں چھپی ہے۔ اگر آپ یہ پہچان گئے تو دنیا کی کوئی طاقت آپ کو کامیاب ہونے سے روک نہیں سکتی، اور اگر اسے پہچاننے سے محروم ہو گئے تو چاہے کروڑوں ہاتھ لگ جائیں آپ ہمیشہ کنگال ہی رہو گے۔